बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे, आपके बर्ड्स भी माशाल्लाह से खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की जो वीडियो है, इंट्रोडक्शन में आपको वीडियोस में तो पैरट्स नज़र आ रहे होंगे, पर आज की जो वीडियो हम ख़ास तौर पे जावा स्पैरोज़ के बारे में, जावा फिंच या सिर्फ ओनली ज़ेब्रा फिंच या बेंगलाइज या गोल्डियन, इनके बारे में ये वीडियो है। मैंने आपको इसलिए इंट्रोडक्शन में बता दिया कि जो लोग जावा तलिक जानना चाहते हैं वो लाजमी देखें इस वीडियो को और मुकम्मल देखें और समझें, ताकि आपको मालूम हो सके कि हमें ब्रीड क्यों नहीं आती। और जो लोग जावा के ऊपर या यानी फिंचेस के ऊपर काम नहीं कर रहे, वो बेशक इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, वो उनकी मर्ज़ी है। अगर देख लेंगे और समझ लेंगे तो वो अपने बाकी दोस्तों अहबाब को इसके बारे में बता सकते हैं, ताकि उनके लिए अच्छी ब्रीड का सबब बने और प्रॉफिट आए और उनके लिए बेहतर रोज़गार कमाने का ज़रिया बने और उनको फ़ायदा हो। आप लोगों के चाहिए कि सदका जारी समझ के एक दूसरे से इंफॉर्मेशन शेयर किया करें। तो मेरा भी यही मशवरा होता है आप लोगों के साथ, जो मैं अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करता हूँ और आप लोगों के साथ भी वो ताउन करूँ, और सिर्फ इसी वजह से करता हूँ कि मुझे आप लोगों से कोई फ़ायदा या मफाद नहीं चाहिए, सिवाय आप मेरे सब्सक्राइबर बनेंगे या मेरे व्यूअर्स बनेंगे, उसके अलावा मुझे आपसे कोई ज़ाती मफाद नहीं है। जो मुझे फ़ायदा मिलना है अल्लाह ताला मुझे मेरे यूट्यूब चैनल के ज़रिए दें या मेरी ब्रीड के ज़रिए दें या मेरे बाकी जो कारोबार हैं उसके हिसाब से मुझे अल्लाह ताला एक्टिविटी के ज़रिए दें, ठीक है। बाकी अपने व्यूवर्स और सब्सक्राइबर से सिर्फ उनके लिए यही मैसेज है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, बेल आइकन को ऑल कर दें, ताकि तमाम नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें और आप मुकम्मल वीडियो देखा करें और मेरी हौसला अफजाई करें। तो अब चलते हैं हम अपनी टॉपिक की तरफ। दोस्तों आज का टॉपिक ये हमारा जावास के बारे में है। जावा से मुराद ये होता है कि तमाम तरह की फिंचेस के बारे में है, ठीक है। बार बार मैं ये चीज़ बोलूँगा तो वो मुनासिब नहीं है, इसलिए जावा का ही लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, तो समझें तमाम किस्म की स्पैरोज़ के मतलब ये आज का टॉपिक है। और आज जितने भी हमारे से सवाल पूछे जा रहे हैं उन सवालों का सिर्फ एक जवाब होगा। तो सवालों के बारे में पहले बता दिया जाए कि जो सवाल आजकल चल रहे हैं, नवंबर की आज माशाल्लाह 18 हो गई है और सर्दी की शिद्दत में इजाफ़ा हो गया है, ठीक है, जिसकी वजह से हमारे तमाम फार्मर्स जो फिंचेस का काम कर रहे हैं तो उनको परेशानी हो रही है कि उनके जो न्यू हैं उनके पेयर ब्रीड नहीं कर रहे, और जिनके पास ब्रीड आ रही है अंडे पूरे तौर पे फर्टाइल नहीं हो रहे, परिंदा खुद उसको हैच नहीं कर रहा और उनमें से रिज़ल्ट सही नहीं आ रहा, अगर बच्चे निकले तो वो पाल नहीं रहे। तो ये इस तरह के तमाम सवालों का जो जवाब है वो आज मैंने इस वीडियो में दे दिया है, और जो जवाब मैं आज आपको बताना चाह रहा हूँ उम्मीद है कि काफ़ी लोगों को मालूम हो या कुछ लोगों को मालूम ना हो, इस तरह से है। पर जिनको मालूम है वो मज़ीद इसमें अपनी करेक्शन कर सकते हैं कि या मेरी इस्लाह कर सकते हैं। अगर मुझे कमी बेशी हो जाए बताने में तो एडवांस माज़रत चाहूँगा। पर आज जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ ये बहुत अहम मालूमात है, जिससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकेगा। दोस्तों फिंचेस बेसिकली ये गर्मी का बर्ड है और इसी वजह से हम कहते हैं कि पूरा साल ब्रीड करता है। पर कुछ फार्मर्स जो होते हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ नवंबर से यानी कि दिसंबर से लेकर जनवरी फरवरी तक ब्रीड नहीं लेते, यानी कि जनवरी के एंड तक ब्रीड नहीं लेते, फरवरी से स्टार्ट लेते हैं तो मार्च अप्रैल मई में उनको यानी कि अच्छी ब्रीड वो ले लेते हैं। उसकी वजह सिर्फ ये है कि ये सर्दी बहुत मानते हैं और सर्दी में ये ब्रीड की तरफ नहीं आते जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें। हाँ अलबत्ता कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अगर उनके बारे में आपको मैं जो बताऊँगा उनको कंट्रोल कर लिया जाए, उनके मुताबिक एनवायरनमेंट क्रिएट कर लिया जाए, तो आपको ये जनवरी फरवरी दिसंबर में भी बहुत अच्छी ब्रीड देंगे। तो दोस्तों अब इन तमाम सवालों का जवाब जो मैं अब देने लगा हूँ, सबसे पहले याद रखिएगा जैसे कि मैंने आपको बताया ये बर्ड गर्मी का है और गर्मी में ज़्यादा ब्रीड करता है बशर्त ये कि सर्दी की निस्बत। अब बात ये आ रही है सर्दी में तो हमारा टेम्परेचर 22 20 16 18 तक पहुंच जाता है, तो इसमें ये बर्ड कभी भी नहीं ब्रीड करते, इवन के सर्वाइव भी करना मुश्किल हो जाता है इनके लिए। तो अब बात आ जाती है, हम अभी बात ब्रीड के लिए कर रहे हैं, और जब ब्रीड करने के लिए माहौल या खुराक या फीड इनकी या सप्लीमेंट्स इनके क्रिएट करेंगे तो लाजमी बात है कि फिर सर्वाइविंग रेट भी इनका बढ़ जाएगा। तो बात हो रही थी हमारी कि अब सर्दी में हम इनसे ब्रीड कैसे लें। तो दोस्तों जो लोग इनसे ब्रीड नहीं ले रहे उनकी अपनी मर्ज़ी है, पर जो लोग लेना चाहेंगे वो इस वीडियो को मुकम्मल देख के उस पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। दोस्तों जैसा कि मैंने शुरू में ही बता दिया है कि ये पेयर इनके फिंचेस जितने भी हैं ये गर्मी में इनके ज़्यादा ब्रीड करते हैं। उसकी वजह से यही है कि इनका जो टम्परेचर है ना
رہن سہن کا، انوائرمنٹ کا یا شیڈ کا، وہ کم سے کم 35 سے 37 کے درمیان ہونا چاہیے۔ سردیوں کی بات کر رہا ہوں، جنوری فروری میں اور دسمبر میں، ٹھیک ہے۔ 35 سے 37 ٹمپریچر اگر ہوگا تو یہ آپ کو بہت اچھی بریڈ دیں گے، بہت اچھے طریقے سے بچے پالیں گے اور بہت اچھے طریقے سے آپ کو رزلٹ ملے گا اور برکت ہوگی۔ تو اب بات آ جاتی ہے کہ سردی میں ہم 35 سے 37 ٹمپریچر کیسے کریں، کیونکہ یہ آپ کو پہلے بتایا گیا، یہ ویڈیو صرف فنچز کے بارے میں ہے۔ تو لو برڈ اور کاکٹیل یا کوئی بھی یعنی ون پیرٹس ہیں نا، ان کے ٹمپریچر کا سسٹم اور ہے، تو میں اس لیے ان کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ تو ابھی آپ کو انہی کے بارے میں ہی بتا رہا ہوں، تو لوگ پریشان نہ ہو، جو لوگ اپنا یعنی کہ پیرٹس رکھے ہوئے اور پریشان ہو کہ بھئی ہم نے ٹمپریچر تو اور طرح رکھا ہے، تو اس لیے آپ کو پہلے بتا دیا کہ آپ صرف ویٹ کریں کہ یہ صرف ویڈیو ہماری فنچز کے بارے میں ہے۔ اب بات ہو رہی ہے کہ 35 32 34 کیسے ٹمپریچر مینٹین کریں گے اتنی سردی میں۔ دوستو اگر تو آپ کا برڈ انڈور ہے تو ماشاءاللہ سے ٹھیک ہے، پر اس میں انڈور ہونے کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جب صبح ہوتی ہے، فجر کے بعد سے جب طلوع آفتاب یعنی کہ سورج نکلتا ہے، تب آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ان کو بھرپور دھوپ لگے۔ اس بھرپور دھوپ سے بہت سارے فائدے حاصل ہوں گے۔ وٹامن ڈی پرندے کو ملے گا، ان کے اندر ایکٹیویٹی آئے گی، بیمار نہیں ہوں گے، ڈھیلے نہیں ہوں گے، اور بریڈ کے لیے اور کراسنگ کے لیے بھرپور تیار ہوں گے اور اچھا یعنی کہ میٹنگ کریں گے۔ اب دھوپ اگر ان کو مل جاتی ہے تو وہ تو ویل اینڈ گڈ ہے، پر جو لوگوں کو دھوپ اویلیبل نہیں ہے تو ان کے لیے ضروری ہے کہ دھوپ کا انتظام کریں۔ جو قدرتی چیز ہے اس سے ہم کوئی بھی متبادل چیز ہم نہیں الٹرنیٹیو چیز، جو بھی آرٹیفیشل چیز سے ہم کمپیریزن نہیں کر سکتے۔ دھوپ کا رزلٹ دھوپ کے ساتھ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب بات آ جاتی ہے جب دھوپ آپ لگا لیتے ہیں اور دھوپ 12 1 2 بجے چلے جاتی ہے تو باقی ٹائم موسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے یہ طریقہ کار ہے کہ انڈور ہے تو کھڑکیاں بند رکھیں گے تاکہ سیدھی ہوا ان کو نہ لگے، اور مصنوعی بلب چلا دیں گے، یعنی کہ 60 واٹ کے 100 واٹ کے اگر آپ شیڈ میں چلا سکتے ہیں، نہیں تو گیس والا یا دوسرا LPG ہیٹرز جو سلنڈر والے ملتے ہیں وہ آپ نے چلا لینے ہیں۔ رات کو آپ نے 2 سے 3 گھنٹے چلانا ہے، اور تھرمو اسٹیٹ جو ہوتا ہے، جو ہمارا ٹمپریچر میٹر ہوتا ہے، اس کو آپ نے لگایا ہونا ہے اپنے شیڈ میں، تو آپ کو جیسی فیل یعنی کہ وہ ٹمپریچر 35 37 پہ جائے تب آپ ہیٹر کو بند کر دیں، پھر آپ صبح تک کچھ نہ کریں، آپ کا کمرہ کا ٹمپریچر بہت اچھا رہے گا، اور ہمارے جو فنچز ہوں گی بہت اچھا فیل کریں گی اور اچھا ہمیں رزلٹ دیں گی۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب سردی ہوتی ہے ان کو ٹھنڈی ہوائیں لگتی ہیں، ٹھنڈا پانی پیتی ہیں، ڈھیلے ہو جاتے ہیں، بریڈ کی طرف نہیں آتے، اگر بریڈ کر بھی دیے تو انڈے ہیچ نہیں کرتے، اگر کوئی انڈا ہیچ ہو بھی گیا ہے تو اس میں سے وہ بچوں کا سروائیونگ ریٹ جو ہے بہت کم ہو جاتا ہے، بچے بہت کم پلتے ہیں، تو کیونکہ وہ صحیح طرح فیڈ نہیں کراتے، وہ خود نہیں کچھ کھاتے، تو وہ اپنے بچوں کو چکس کو کیسے کھلائیں گے؟ تو ان چیزوں کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ تو یہ جو بات میں نے آپ کو بتائی ہے، 35 ٹمپریچر آپ نے مینٹین کرنا ہے۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا شیڈ اوپن ایئر ہے، انڈور ہے، آؤٹ ڈور ہے، جیسا بھی ہے، آپ نے اس کو پولیتھین سے ڈھکیں، جو شاپر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر بلب لگائیں، اور بلب لگانے کے ساتھ ساتھ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس کے اندر ٹمپریچر میٹر لازمی ہو، جس سے آپ کو معلوم ہو کہ آپ کے شیڈ کا موجودہ ٹمپریچر کتنا ہے، اور جب ٹمپریچر آپ کا 35 37 پہ مینٹین ہوگا تو انشاءاللہ آپ کا جو بریڈ کا رزلٹ ہے بہت زبردست ہو جائے گا، اور فل سردی میں بھی آپ ان سے اچھی بریڈ لے سکتے ہیں، اور یہ آپ کے فائدے کا سبب بنیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی جو ویڈیو ہے آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اور آپ نے ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیا کریں، ٹھیک ہے، کمنٹ بھی لازمی دیا کریں اگر کوئی میرے میں کمی بیشی ہوتی ہے تب بھی، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تب بھی، تو اس طرح سے میری حوصلہ افزائی ہوگی تاکہ میرے چینل کو گرو ہونے کا چانس بنے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن، نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔